कामिल ईमान से भरी हुई ज़िंदगी नसीब फरमावे। आज हम नात के अशार की तरफ आते हैं और आज हम 3 अशार को डिस्कस करेंगे। और इन 3 अशार के अंदर जो पहला हमारा शेर है वो शेर कुछ यूँ है। सबा बेशक आती मदीने से तू है, सबा बेशक आती मदीने से तू है, कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। सबा कहते हैं सुबह सवेर की ठंडी हवा को, और बू कहते हैं महक और खुशबू को। ये शेर और इस शेर का जैसे हमारा तरीक़ाकार है कि शेर के बाद मफ़हूम और मफ़हूम के बाद हम तशरीह लिखते हैं। तो इस शेर का मफ़हूम ये है कि शायर इसमें ये बताना चाहता है कि सुबह की ठंडी हवा तेरी खुशबू बताती है कि तू मदीने के फूलों को छू कर आई है। ये इस शेर का मफ़हूम है कि शायर ये चीज़ बताना चाहता है। और इसकी तशरीह के अंदर जब हमें मफ़हूम क्लियर होगा तो इसकी तशरीह के अंदर हमें आसानी ये होगी कि शायर जैसे कि आज की साइंस भी बताती है, शायर ये बताना चाहता है कि जब सुबह सवेर की ठंडी हवा जिसको बाद नसीम बाद सबा कहते हैं, जब ये सुबह सवेर की ठंडी हवा चलती है तो इसका मेन मरकज़ जो है वो मदीना मुनव्वरा है। ये वहाँ से चलती है। गोया मैं यूँ कह सकता हूँ कि जो हमारे पास ऑक्सीजन की ठंडी हवा आती है तो इसका मरकज़ मदीना है कि सुबह सवेर की ये ठंडी हवा चलकर हमारे पास आती है। तो शायर कहता है कि ए मदीना, ए हवा, ये सुबह सवेर की बाद नसीम ठंडी ठंडी हवा, मुझे पता है कि तू कहाँ से आई है, क्योंकि तेरा मरकज़ मदीना है, तू मदीने से आई है। और इस बात पर वो आगे मज़ीद दलील पेश करने के लिए अपनी बात को ठोस करने के लिए बताता है कि जब तू मदीने से आई है और सबको जहाँ जहाँ से गुज़रती है उन इलाक़ों को मुअत्तर और उनको ठंडा और खुशगवार माहौल पैदा करती आई है, तो जब तू मेरे पास पहुँची तो मैंने जब इसको सूंघा, ये ठंडी हवा ने मेरे दिल और दिमाग को मुअत्तर किया, तो इसकी खुशबू जो थी वो बता रही थी कि ये हवा मदीने से आई है, क्योंकि जब तू मदीने से चली तो मदीने के फूलों को छूती हुई गुजरी और उसकी खुशबू को अपनी लपेटों में लेती हुई आई, और जब मेरे पास आई तो मैंने फ़ौरन पहचान लिया ये ठंडी हवा मेरे महबूब के शहर से आई है। तो इसलिए शायर ने कह दिया सबा बेशक आती मदीने से तू है, कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। तो ये पहला शेर, उसका मफ़हूम और उसकी तशरीह के हवाले से चंद बातें मैंने अर्ज़ कर दी। दूसरा शेर है, सुनी हमने तोतियों बुलबुल की बातें, सुनी हमने तोतियों बुलबुल की बातें, तेरा तज़किरा है तेरी गुफ्तगू है, तेरा तज़किरा है तेरी गुफ्तगू है। ये शेर है और इसका मफ़हूम ये है कि शायर कहता है कि हमने परिंदों की आवाज़ें सुनी तो उनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र और गुफ्तगू है, उनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र और गुफ्तगू पाई गई। शायर इसी चीज़ को लेकर कहता है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, ए महबूब हमने आपका तज़किरा बहुत बुलंद कर दिया, आपका ज़िक्र बहुत बुलंद कर दिया। कितना तज़किरा कि हर इंसान वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करता है, अमल की ज़िंदगी अपना कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उल्फत मोहब्बत आप सल्लम के राह में जान देने के लिए तैयार होता है। लेकिन हम तो क्या देखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंसानों के लिए रहमत नहीं बल्कि रहमत लिल आलमीन बनकर आए हैं, बल्कि इंसान जानवर सब के लिए हशरातुल अर्ज़ चरिंद परिंद सब के लिए आप सल्लम कायनात रहमत बनकर आए हैं। तो जब इंसान आप सल्लम का तज़किरा कर रहे हैं तो हमने तो परिंदों की आवाज़ों को सुना तो उसमें भी हमने देखा कि वो भी आप सल्लम का गुण गा रहे हैं, क्योंकि आप सल्लम उनके लिए भी रहमत बनकर आए।
اور بہت ساری مثالیں ملتی ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرندوں کے ساتھ شفقت اور رحمت پائی جاتی ہے۔ تو شاعر کہتا ہے انہی جذبات کو لے کر کہ میں انسان تو انسان چرند پرند کی آوازوں کو سنتے ہیں، تو اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وہ تذکرہ کر رہے ہیں، گویا وہ بھی عقیدت اور محبت کے پھول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نچھاور کر رہے ہیں۔ اس لیے شاعر نے کہا سنی ہم نے طوطی و بلبل کی باتیں، یعنی پرندوں کی خوبصورت آوازیں سنی ہم نے، تیرا تذکرہ ہے تیری گفتگو ہے، یعنی اس کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اور گفتگو پائی جاتی ہے۔ تیسرا شعر بیٹا، شاعر کہتا ہے بڑے جذبات کے ساتھ اور اپنی خواہش اور چاہت کا اظہار کرتے ہوئے، جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، یہی مجھ کو حسرت یہی آرزو ہے۔ شاعر حسرت، خواہش، چاہت کو کہتے ہیں، آرزو بھی خواہش اور چاہت کو۔ تو اس شعر کا مفہوم یہ ہے، شاعر اس شعر میں اپنی دلی چاہت کا اظہار کر رہا ہے کہ میرا مرنا اور جینا در نبی پر ہو۔ اس بات کو ہم لیتے ہوئے شاعر یہ اصل میں کہنا چاہتا ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ جو شخص میرے گھر آیا، میرے شہر مدینے میں آیا، مدینے میں رہا اور مدینے میں اس نے زندگی گزاری، وہاں کی تکالیف کو برداشت کیا، صبر کیا، کبھی اف نہیں کی، ایسا شخص مدینے میں ایمان کی حالت میں جب جائے گا دنیا سے اور مدینے میں ہی وہ مر گیا، تو قیامت کے دن اس کے لیے میری شفاعت لازم ہے۔ تو شاعر اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کاش یہ چیز مجھے بھی نصیب ہو جائے کہ قیامت کا دن ہو، میدان محشر ہو، وہاں نفسا نفسی کا عالم ہو، لیکن پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میرا مقدر بن جائے۔ اسی بات کو لے کر شاعر کہتا ہے کہ میری چاہت آرزو یہی ہے، میری دلی خواہش یہی ہے، میری تمنا یہی ہے کہ میری زندگی گزرے تو وہ بھی در نبی پر گزرے، وہ بھی نبی کے شہر مدینہ میں گزرے، اور جب میری موت آئے تو وہ بھی در نبی پر، وہ بھی مدینہ شہر میں آئے۔ جب یہ امر ہوگا تو پھر میرے لیے نبی کی شفاعت مقدر ہو جائے گی اور میں دنیا کے بہترین انسانوں میں مقام پاؤں گا۔ اس لیے وہ شاعر کیا کہتا ہے امیر منائی کہ جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، یہی مجھ کو حسرت یہی آرزو۔ تو یہ کچھ اس کے حوالے سے تشریح عرض کر دی۔ تو بیٹا یہ 3 اشعار ہے، 3 اشعار مفہوم کے ساتھ آپ لوگوں نے مفہوم اور تشریح کے ساتھ آپ لوگوں نے ان کو لکھنا بھی ہے اور لکھ کر آپ لوگوں نے اس کو چیک بھی کروانا ہے۔ السلام علیکم۔